Hello and Assalamu alaikum viewers. Today I'm going to talk about the single curriculum in Pakistan, introduction of single curriculum by the government. उसके बारे में बात करने के लिए ये वीडियो बना रही हूँ. तो being an educator, I had long been thinking on those things कि पाकिस्तान में ये जो एक सिंगल नेशनल करिकुलम जो है इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है और इसकी जो रीज़निंग इसके पीछे दी जा रही है कि ये इसलिए किया जा रहा है कि दे वांट टू अचीव पैरिटी एट एवरी लेवल इन एजुकेशन सिस्टम इन पाकिस्तान. तो इसके बारे में थोड़ी सी बात करने के लिए बात कर रही हूँ क्योंकि जो SNC या सिंगल नेशनल करिकुलम पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस कराया जा रहा है, जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि इट इज़ एक्चुअली द कोर करिकुलम or the minimum core curriculum that needs to be used for educating students throughout the country. उसको थोड़ा सा देखते हैं कि और उसकी रीज़न ये दी जा रही है कि इट इज़ टू अचीव पैरिटी, यानी कि एक निज़ाम तालीम में बराबरी लाने के लिए, सब लोगों के लिए एक जैसा यकसा निज़ाम तालीम जो है वो प्रोवाइड करने के लिए ये करिकुलम इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है. तो इसमें दो तीन चीज़ें हैं जिन पे बात करने की ज़रूरत है. एंड इट्स अ वेरी वेस्ट टॉपिक. इसको एक्चुअली बहुत ज़्यादा मे बी वीलॉग्स इसके लिए चाहिए होंगे इस पे बात करने के लिए, लेकिन आज मैं कुछ दो तीन टॉपिक्स हैं जिनको दो तीन इसके एलिमेंट्स हैं जिनके रेफरेंस से मैं इसके ऊपर बात करने की कोशिश करती हूँ आपसे. तो सबसे पहली बात यह है कि अगर हमारा पर्पस जो है वो यकसा तालीमी मौक़े फ़राहम करना है बच्चों के लिए, हमारी नेशन के बच्चों के लिए, हमारी कौम के बच्चों के लिए, अगर हमारा मकसद ये है कि हम यकसा तालीमी एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ उनको प्रोवाइड करें और ऐसा एजुकेशन हर किसी को प्रोवाइड करें कि जो बाद में उनको इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करे, तो इसके लिए यकसा कुतब का निफाज जो है वो कतन ज़रूरी नहीं है. उसमें मैं आपको बताती हूँ कि इक्वल अपॉर्चुनिटी, एजुकेशन अपॉर्चुनिटी के लिए सबसे पहले तो ये बात ज़रूरी है कि 44% ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ दैट एज, ऑफ स्कूल एज पॉपुलेशन, जो इस वक्त पाकिस्तान में स्कूल्स से बाहर है, एंड अनफॉर्चुनेटली दिस इज़ द सेकंड हाईएस्ट इन द वर्ल्ड, के 44% बच्चे ऐसे हैं स्कूल एज के जो स्कूल नहीं जा रहे पाकिस्तान में. तो अगर तो आपको एजुकेशन में एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ इक्वली प्रोवाइड करनी है और एक्सेसिबल बनानी है फॉर योर नेशन, देन दीज 44% ऑफ दोज किड्स दे नीड टू बी ब्रॉट टू एजुकेशन नेट. उसके अंदर उनको सिस्टम के अंदर लाना, उनको एजुकेशन उनके लिए एक्सेसिबल बनाना, वो सबसे ज़्यादा पहला इम्पॉर्टेंट काम है. क्योंकि आप अपनी नेशन की अगर एक बहुत छोटी सी परसेंटेज को, लेट्स से क्वालिटी एजुकेशन, जो क्वालिटी एजुकेशन इस वक्त पाकिस्तान में मिल रही है वो बहुत ही एक छोटे लेवल पे, बहुत ही स्मॉल परसेंटेज ऑफ पीपल जो हैं उनके बच्चों के लिए एक्सेसिबल है. तो पहले तो इस नेट को, इसको एक्सपैंड करना, टू ब्रिंग इन, टू मेक पीपल, बहुत से ऐसे लोग हैं पाकिस्तान में, आपको सोशल सिस्टम आपका ऐसा बनाना पड़ेगा वहाँ पर, सोशल वेलफेयर सिस्टम, जहाँ पर बच्चों को इनकरेज किया जाए, जहाँ पर पेरेंट्स को इनकरेज किया जाए कि वो अपने बच्चों को, स्कूल एज बच्चों को स्कूल भेजें और उन्हें एजुकेशन दिलवाएं, ना कि उन्हें काम करना पड़े, उन्हें अर्निंग के लिए एजुकेशन को सेक्रीफाइस करना पड़े. तो पहली तो एक ये बात है. दूसरी बात ये कि वही पब्लिक एजुकेशन, जो आपका पब्लिक एजुकेशन सिस्टम इस वक्त है, पब्लिक सेक्टर, उसमें जो एजुकेशन आप दे रहे हैं, एक तो वो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को उस नेट में लेकर आए, उन बच्चों को जो सिस्टम से बाहर हैं उनको इंक्लूड किया जाए, और दूसरा ये कि वो रिसोर्सेज आप उसके लिए क्या प्रोवाइड कर रहे हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, एक क्वालिटी एजुकेशन अगर आप देना चाह रहे हैं और आप पैरिटी लाना चाह रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि सिस्टम एक जैसा हो,
تو سب لوگوں کے لیے، ایلیٹ کلاس کے لیے، پرائیویٹ سکولز کے لیے، اپر مڈل کلاس کے لیے، اور لوور مڈل اینڈ لوور کلاسز کے لیے، تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ ریسورسز جو پبلک ورسز پرائیویٹ ایجوکیشن میں یوز ہو رہے ہیں ان کا گیپ کتنا ہے، ان کا ڈفرینس کتنا ہے. سو پبلک سیکٹر میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ریسورسز بہت کم ہیں. آپ کی بلڈنگس، آپ کے ٹوائلٹس، لائبریریز، لیبارٹریز ان اسکول، آپ کے ایون فینس، اور جو بھی آپ کی یہ تو وہ ہیں جو مٹیریل ریسورسز ہیں. اس کے بعد آپ کی ٹیچنگ اسٹاف، رائٹ. آپ کی آپ کو پتہ ہے کہ اب کتنی ایڈوانس ہو چکے ہیں ٹیچنگ اسٹائلس. سو یو نیڈ ملٹی میڈیا ریسورسز فار ٹیچنگ. یو نیڈ continuous teacher training, teacher development workshops, teacher training manuals where teacher can look into and take guidance from. یہ سب کچھ are you able to provide in your public sector, public education sector. آپ کے پبلک schools جو ہیں کیا وہ up to the date education provide کر رہے ہیں؟ Are they providing education at the same level as the private schools are? دین اندر تھنگ از کہ پبلک سیکٹر میں انوائرمنٹ اسکولس میں بچوں کو کیا مل رہا ہے؟ کیا بچے ایک ہیلدی انوائرمنٹ میں جہاں پہ ان کی ایموشنل، مینٹل اور فزیکل جو کوگنیٹیو کے ساتھ ساتھ یہ ساری جو ان کی نیڈس ہیں ان کو بھی کیٹر کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا؟ ایٹ واٹ لیول دوز نیڈس آر بینگ کیٹرڈ؟ وہ پبلک سیکٹر میں آپ کی جو ایجوکیشن آپ دے رہے ہو آپ کیا ان چیزوں کا خیال رکھ رہے ہو؟ تو ویری لائک اگین اٹس انفارچونیٹ اینڈ آئرونک کہ ہمارا جو پبلک اسکولس کا بھی سسٹم ہے وہاں پہ بھی جو انکلوڈنگ دا مٹیریل ریسورسز اینڈ دا ٹیچنگ اسٹاف، آپ اچھا انوائرمنٹ، ہیلدی اور انکریجنگ انوائرمنٹ اسٹوڈنٹس کو دینے سے قاصر ہیں اپنے اسکولس میں بھی، ایز ویل ایز ان مدرساز جو کہ ریگولیٹڈ نہیں ہیں انڈر دا گورنمنٹ سیکٹر. بٹ اسٹل ان دونوں جگہوں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کارپورل پنشمنٹ اتنی زیادہ تھی کہ سم ٹائمز اسٹوڈنٹس ہیو بین بیٹن ٹو ڈیتھ، اسکول لیول پہ بھی، مدرساز میں بھی. اور ابھی فیو منتھس اگو اٹس اے گڈ جیسچر، ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے کہ نیشنل اسمبلی میں اگینسٹ کارپورل پنشمنٹ آف چلڈرن ایک بل پاس کیا گیا ہے، جس کے بعد ٹیچرس کو کہیں پر بھی کسی قسم کے انسٹیٹیوشنس میں بھی یہ لیگلی الاؤڈ نہیں ہے کہ وہ بچوں کو کارپورل یا فزیکل پنشمنٹ کے تھرو ان کو مار پیٹ کر اور ان کو ڈرا دھمکا کر جو ہے کچھ بھی کوئی بھی کام کروانے کی ہراس کر کے کوشش کریں، فزیکل ہراسمنٹ، مینٹل ہراسمنٹ، کسی قسم کی بھی چیز. آئی نو اٹس گونا ٹیک اے لانگ ٹائم، یہ اتنی جلدی نہیں چیزیں ہو سکتی، بٹ دس ہیز ٹو بی سین کہ انوائرمنٹ آپ انہیں پبلک سیکٹر میں، پرائیویٹ اسکولس میں اور پبلک اسکولس میں، واٹس دا ڈفرنس بٹوین دا انوائرمنٹ دیٹ دے گیٹ، اور وہ کتنا زیادہ انفلوئنس کرتا ہے ان کی ایجوکیشن پہ اور ان کی ڈرائیو ٹو گیٹ ایجوکیشن، موٹیویشن پہ ان کی کتنا زیادہ اثر کرتا ہے. یہ بات بھی ایک دیکھنے کی ہے. انوائرمنٹ از ویری امپورٹنٹ، ریسورسز آر ویری امپورٹنٹ. اس کے بعد پھر کوالٹی آف ایجوکیشن پہ آپ آ جاتے ہو. تو کوالٹی آف ایجوکیشن ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے پرائیویٹ اسکولس میں ہے، پرائیویٹ اسکولس میں اگر اور ایلیٹ اسکولس میں آکسفورڈ پرنٹڈ کریکولم یوز ہو رہا ہے، جس میں کہ ڈیفینیٹلی اٹ از ماڈرن، اٹ ہیز آل دا جو بھی وقت کے تقاضوں کے مطابق جتنا نالج انفارمیشن اسٹوڈنٹس کو دینے کی ضرورت ہے وہ اس میں انکلوڈیڈ ہے. اب یہ بک بیسڈ، ایک تو یہ بات ہے کہ بک بیسڈ نالج، ایک طرف ہماری گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ ہم روٹ لرننگ کو، اس نیو کریکولم کے تھرو ہم روٹ لرننگ کو ڈسکریج کر رہے ہیں، یعنی کہ رٹا سسٹم جو ہے اس کو نکال رہے ہیں. جبکہ دیکھا جائے تو ایکچولی بک بیسڈ لرننگ جو ہے وہ ہے ہی رٹا سسٹم کو، روٹ سسٹم کو انکریج کرتی ہے، کیونکہ دس لرننگ از بک بیسڈ، اٹ از بک فوکسڈ، اٹ از ناٹ اسٹوڈنٹ فوکسڈ. آپ اسٹوڈنٹس کو فوکس نہیں کر رہے، ان کی لرننگ نیڈس کو فوکس نہیں کر رہے، آپ ایشوز کو فوکس نہیں کر رہے. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیولپڈ کنٹریز میں دا کریکولم دا وی ٹیچ ہیئر
इट इज़ बेसिकली जो छोटे बच्चे हैं उनको एक्टिविटी बेस्ड उनकी लर्निंग होती है, और जो बड़े बच्चे हैं स्कूल लेवल पे, एलिमेंट्री एंड हाई स्कूल में, दे आर लर्निंग देयर लर्निंग इज़ बेस्ड ऑन इश्यूज. So it's not based on books. So you do not prescribe a single book. You give the core minimum, um, you know, जो उसके लिए आप कह सकते हैं कि these are the topics or these are the kinds of information or knowledge that these are the minimum standards that these kids should have at particular grade level. लेकिन आप अगर उसको book के साथ कर दोगे, किसी एक स्पेसिफिक बुक के साथ, तो इट इज़ मोर ऑफ इंडोक्ट्रिनेशन, इट्स मोर ऑफ डॉगमेटिज्म. आप उनके ज़हनों में उंडेल रहे हो वो जो आप डालना चाहते हो, और फिर उनको वो लर्न भी किस तरीके से करना है, रोट लर्निंग के थ्रू, मेमोराइज करके उन चीज़ों को लर्न करना है, बिकॉज इट्स बेस्ड ऑन अ बुक. द टेस्टिंग इज बेस्ड ऑन अ बुक. द टेस्टिंग इज नॉट बेस्ड ऑन प्रॉब्लम सॉल्विंग. यू आर नॉट posing them or presenting them with the real world problems and asking them for solutions, to think for solutions. So book based learning, the learning that revolves around some specific text is going to be, is not, ये कभी भी critical thinking और creative thinking को encourage नहीं करती. problem solving स्किल्स को ये बच्चों की जो है वो एनहांस नहीं करता, बल्कि ये सारा सिस्टम ये सिर्फ मेमोराइजेशन और रोट लर्निंग जो है उसकी तरफ लेकर जाता है. और फिर हमने ये भी सुना कि बुक्स में किस किस्म की वो चेंजेस की जा रही हैं. फॉर एग्जांपल साइंस की बुक्स में से रिप्रोडक्टिव सिस्टम को निकाल दिया गया. न्यूटन की जहाँ पर पिक्चर्स थी वहाँ पर उसके बालों को देखते हुए उसके ऊपर दुपट्टा पहनाने की कोशिश की गई. मलाला की टॉक नहीं करनी. लाइक यू आर, आप बच्चों के ज़हनों को आई वुड से यू आर गिविंग दैम लिमिटेड नॉलेज, महदूद कर रहे हैं उनके ज़हनों को, और उनको एक सिंगल पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखने का सिखा रहे हैं. जबकि क्रिटिकल थिंकिंग के लिए ये ज़रूरी है कि kids must be exposed to multiple perspectives. उनको multiple perspectives को expose करके, खुद अपने brain को use करके, अपनी thinking को use करके, whatever perspective they want to align with, या जो उनको सही लगे उसको adopt करना. This is actually the way to learn to think and to be wise. ठीक है. तो एजुकेशन का मकसद जो होता है वो कुछ खुद से नॉलेज या इंफॉर्मेशन बच्चों को दे के उसको रटवाना नहीं होता, बल्कि एजुकेशन का मकसद ये है कि बच्चे में सोचने समझने की जो सलाहियत है उसको उजागर करें, और वो उस सोचने समझने की सलाहियत को इस्तेमाल करते हुए अपनी जो लर्निंग है उसको अपनी विजडम को यूज़ करे, अपनी सब जो उसकी इंटेलेक्ट है उसको इन्हांस करे, और उसको प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए, रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए वो यूज़ करे. तो इसके अंदर जब आखिरी पॉइंट इसमें मैं क्विकली ये ऐड करूँगी कि फिर एक और बात कि ये पैरिटी की बजाय ये सिंगल नेशनल करिकुलम जो इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है ये डिस्पैरिटी को कॉज कर रहा है. क्यों? इसलिए क्योंकि जो एलीट स्कूल्स हैं लाइक एचएसएन कॉलेज, बीकन हाउस एंड ग्रामर स्कूल्स, यहाँ पर ईजीली, और मैंने पढ़ा भी है और मैंने सुना भी है कि अभी तक वो लोग अपनी ही बुक्स यूज़ कर रहे हैं ऑक्सफोर्ड की. दे ईजीली कैन गेट NOCs फ्रॉम द गवर्नमेंट, and then they will keep using their curriculum, their books, the medium of instruction is going to be English for everything there, including, it is at Atchison College, they are still using, they are teaching Islamiyat, Pakistan studies, everything in English except the Urdu language subject. उसके लिए वो उर्दू की बुक यूज़ कर रहे हैं, बाकी सब वो इंग्लिश यूज़ कर रहे हैं. और डेफिनेटली वो बच्चे जो इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़ रहे हैं या बेटर अंग्रेज़ी सीख रहे हैं, वही बेटर अपॉर्चुनिटीज़ ऑफ एम्प्लॉयमेंट को ग्रैब करेंगे, बिकॉज ऑल बेटर एम्प्लॉयमेंट जो हमारी है, और हमारी ऑफिशियल पाकिस्तान में जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश है, और सारी अच्छी जॉब्स जो हैं, मे बी सिविल सर्विस, मिलिट्री,
ادر گورنمنٹ آفیشیل جابس اور ملٹی نیشنل کمپنیز، کہیں بھی آپ جاب کے لیے جاتے ہو تو آپ کی جو انگلش ہے وہ بہت اچھی ہونی چاہیے. اور ڈیفینیٹلی جو ایلیٹ اسکولس سے پڑھے ہوئے بچے ہیں، ایلیٹ کلاس کے بچے ہیں، دے ول گیٹ آؤٹ اینڈ گریب دوز جابس. تو آپ یہ کر رہے ہیں کہ جو مڈل کلاس آپ کی تھی، مڈل کلاس میں جو کچھ بچے پرائیویٹ اسکولس کو جو کہ ایلیٹ اسکولس نہیں ہیں لیکن ایک مڈل ایک رکھے ہوئے ہیں کہ وہ تھوڑا انگریزی بھی زیادہ پڑھا رہے ہیں اور تھوڑا بیٹر ان بٹوین سم ویئر پبلک اینڈ ایلیٹ کلاس کے ایجوکیشن کا جن کا اسٹینڈرڈ ہے، آپ ان کے اسٹینڈرڈ کو لوور کر رہے ہو. وہاں پر آپ وہی پبلک اسکول والا نصاب جو ہے کریکلم وہ امپوز کر رہے ہو. تو یو آر ایکچولی، ایک تو آپ ڈسپیرٹی بڑھا رہے ہو کیونکہ آپ جو لو کلاس ہے اس کو ایکسپینڈ کر رہے ہو، اس کلاس کی اس ایجوکیشن کو ایکسپینڈ کر رہے ہو جس کے بعد بیٹر جاب اپرچونیٹیز ملنے کی ایکسپیکٹیشن نہیں کی جا سکتی. اور وہ کلاس اینی وے، ایلیٹ کلاس جو ہے آپ کی، وہ اینی وے دے ول learn and teach what they want to, which is very much advanced and modern, and they will definitely again grab the جو بھی آپ کی بیسٹ امپلائمنٹ اپرچونیٹیز ہیں، جو بھی آپ کا اس سب سے اوپر لیول کا امپلائمنٹ کا ہے کیٹرے ہے، وہاں پہ وہ ڈیفینیٹلی دے ول اگین. تو آپ یہ گیپ جو ہے بٹوین دا پور اینڈ دا رچ، اس کو کم کرنے کی بجائے، یا ایجوکیشن کی جو کوالٹی ہے فار دا پور پیپل اینڈ دا رچ پیپل، اسے کم کرنے کی بجائے آپ اس کو اس قسم کے کریکلم کے ساتھ ایکسپینڈ کر رہے ہیں. دس واز مائی ٹیک آن دس. تھینکس ویورس، میں کافی زیادہ ٹائم اوپر لے لیا تو میں اب اس ویڈیو کو ختم کرتی ہوں. آئی ول ٹاک اباؤٹ another topic in the next video. Thanks for being with me. انشاءاللہ آپ سے پھر ملتی ہوں. Thank you. Bye.